नाज़रीन, शरीफ खानदान की पॉलिटिक्स के बारे में अक्सर कहा जाता है कि जब ये ताकत में होते हैं, जोर में होते हैं, तो ये गला पकड़ते हैं, और जब ये कमजोर हो जाते हैं, वीक हो जाते हैं, डील चाहिए होती है, तो ये पांव पकड़ना शुरू कर देते हैं। ख्वाजा आसिफ साहब की स्टेटमेंट है, सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है। ख्वाजा साहब ये कह रहे हैं कि जनरल बाजवा साहब असल में आर्मी चीफ की तकर्री के अहल ही नहीं थे, यानी कि नून लीग ने जिस बंदे को आर्मी चीफ बनाया था, ख्वाजा आसिफ साहब के मुताबिक वो आर्मी चीफ की तकर्री यानी आर्मी चीफ बनने के अहल ही नहीं थे। और आप ये भी याद रखें कि 2018 में ख्वाजा आसिफ साहब जो इंतखाबात जीते थे, हार गए थे, असल में उस रात को जनरल बाजवा साहब ने टेलीफोन करके ख्वाजा आसिफ साहब को जिताया था। यह भी याद रखें कि जब जनरल बाजवा साहब के एक्सटेंशन का वक्त आया तो लंदन से पैगाम लेकर ख्वाजा आसिफ साहब ही पाकिस्तान में आए थे मियां साहब का, और कहा था कि मुंह से चूं भी नहीं करने, कोई इजलास नहीं बुलाना, खामोशी से जाकर बाजवा साहब के एक्सटेंशन का आपने वोट देकर आना है, चूंकि बाजवा साहब से इन्हें डील चाहिए थी। यह भी आप ज़हन में रखें कि मोहम्मद जुबैर साहब बाकायदा से खुलकर ये कह रहे हैं कि शरीफ खानदान का, मरियम साहबा का, नवाज शरीफ साहब का वो पैगाम लेकर जनरल बाजवा साहब के पास जाते थे और पैगाम उन्हें पहुंचाते थे, और बाजवा साहब का पैगाम लेकर उनके पास जाते थे, और उनके पैगामात के बाद ही जाकर पीडीएम बनी, उनके पैगामात के बाद ही जाकर पाकिस्तान के अंदर नो कॉन्फिडेंस मोशन आई और इमरान खान का तख्ता उल्टा गया। यानी अंदाजा लगा लें कि एहसान फरामोशी का इंतहा है कि आज ख्वाजा आसिफ साहब ये कह रहे हैं कि वो आर्मी चीफ बनने के अहल ही नहीं थे, बल्कि माजी में नून लीग ने और शरीफ खानदान ने जो बयानिया बनाया 2018 के इंतखाबात के हवाले से कि इमरान खान को खलाई मखलूक ने जिताया है, ये इमरान खान के पीछे एस्टेब्लिशमेंट थी, और उसकी बुनियाद वो एक तकरीर थी जो इस्लामाबाद हाईकोर्ट के साबिक जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब ने की थी रावलपिंडी बार में, जहां पर उन्होंने ये कहा था कि जनरल फैज उस वक्त डीजीसी पाकिस्तान के खुफिया इदारे के अहम तरीन सरबराह उनके पास आए, उनसे मुलाकात की और कहा कि नवाज शरीफ के ऊपर 2 सालों की उनकी मेहनत है, लिहाजा किसी भी तौर पर 2018 के इंतखाबात से पहले शरीफ खानदान या नवाज शरीफ साहब बाहर नहीं आने चाहिए। लेकिन अब जनरल फैज साहब ने अपनी स्टेटमेंट जमा करवा दी है, और जनरल फैज साहब ये कह रहे हैं कि ये तमाम तर इल्जामात झूठ पर मबनी है, ये साजिश पर मबनी है। उनकी कोई शौकत सिद्दीकी साहब से मुलाकात नहीं हुई, वो कोई शौकत सिद्दीकी साहब के घर में नहीं गए, कोई उन्होंने शौकत सिद्दीकी साहब से रहनुमाई लेने की दरखास्त नहीं की, कोई शौकत सिद्दीकी साहब से उन्होंने ये नहीं कहा कि नवाज शरीफ साहब के ऊपर उनकी 2 साल की मेहनत है। लिहाजा ये सब कुछ झूठ के ऊपर मबनी है और झूठ के अलावा कुछ भी नहीं। यह मामला भी सुप्रीम कोर्ट में, जाहिर है सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर फैसला करेगी कि क्या जज गलत है या फिर साबिक खुफिया इदारे का सरबराह साबिक जनरल फैज हमीद साहब गलत हैं। आ चुके डिसाइड करना पड़ेगा कि इन दोनों में से गलत कौन है। लेकिन वो जो स्टेटमेंट थी शौकत सिद्दीकी साहब, जिसको रिजेक्ट कर चुके हैं, जिसको डिनाई कर चुके हैं जनरल फैज हमीद साहब, उस पर नून लीग ने बयानिया बनाया, उस पर नून लीग ने अपनी पॉलिटिक्स की, उस पर नून लीग अपना सारा एक बयानिया बनाकर वोट को इज्जत दो करके आगे चलती रही है, जो कि अब खत्म हो गया। बल्कि बात सिर्फ यहां इन सारे झूठों के बीच में एक और बयानिया छोड़ा गया कि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर रहा था, ये मुल्क डिफॉल्ट करने वाला था। इमरान खान की हुकूमत ना गिराते तो मुल्क डिफॉल्ट कर देता, और फिर श्रीलंका की मिसालें दी गई कि पाकिस्तान श्रीलंका बन जाता, हमने रियासत बचाई है, अपनी सियासत कुर्बान कर दी है, और हम अगर ना आते तो पता नहीं क्या हो जाता। मोहम्मद जुबैर साहब खुद बाकायदा से ARY न्यूज पर बैठकर मारिया मेमन साहब के शो में ये कह चुके हैं कोई मुल्क डिफॉल्ट नहीं कर रहा था। और अब हफीज पाशा साहब जो प्रोमिनेंट इकोनॉमिस्ट हैं, वो क्या कह रहे हैं, वो भी ये कह रहे हैं कि कोविड के बाद हमारे फॉरेन रिजर्व्स में असल में इजाफा हुआ था, इकोनॉमी बेहतर जा रही थी, मईशत ठीक हो रही थी, कोई डिफॉल्ट का खतरा नहीं था। यह बयानिया भी सारा झूठ के ऊपर मबनी था। झूठ इस अवाम को बेचा गया, अवाम के कानों में मीडिया के जरिए, टेलीविजन के जरिए ठोसा गया, और इस मुल्क के अंदर एक ऐसा सियासी अदम इस्तेकाम पैदा किया गया कि साफी मारे गए, लोग उठाए गए, लोग गायब किए गए, बदतरीन ह्यूमन राइट वायलेशन हुई, और अवाम को गुर्बत की चक्की से एक ऐसी चक्की में पीसा गया कि जो 75 सालों में गैर मामूली थी। क्या इमरान खान के दौर के इख्तिताम पर पाकिस्तान डिफॉल्ट करने वाला था या नहीं? बात दरअसल ये है कि रिजर्व्स तो बड़े अच्छे थे काफी अरसे तक। खास तौर पे आपको हैरत होगी कि कोविड के बाद हमारे रिजर्व्स में बेहतरी आई, इसलिए कि इंपोर्ट की कीमतों में बहुत कमी आ गई। अब ये ख्वाजा आसिफ साहब जो आज कह रहे हैं कि जनरल बाजवा साहब की तकरीर ठीक थी या नहीं थी, उनके हल्के में सर्वे हुआ है, और इफात शहबाज साहब ने सर्वे किया है, और सर्वे में जो तहरीक इंसाफ है वो 52% पर है और नून लीग 34% पर है। अब बहुत सारी चीजें, ये भी बहुत सारे सर्वेज आ रहे हैं कि शायद ये अभी भी नंबर कुछ कम दिखाए जा रहे हैं, चूंकि तहरीक इंसाफ का मार्जिन इस हल्के में बहुत ज्यादा है, रिहाना डार साहिबा का मार्जिन बहुत ज्यादा है। यानी इस दफा अगर कोशिश भी की जाए उसके बावजूद भी ख्वाजा आसिफ को नहीं जिताया जा सकता, और ख्वाजा आसिफ साहब के लिए बहुत ज्यादा मुश्किलात हो गई हैं। अब कुछ एक तस्वीरें आपको दिखाते हैं, ये नई तस्वीरें जो मंजर आम पर आई हैं। एक तो आलिया हमजा साहिबा की तस्वीर है, या खुद देखें, बहुत ज्यादा कमजोर और वीक आलिया हमजा साहिबा महसूस हो रही हैं। जवारिया सिद्दीकी साहिबा ने ट्वीट भी किया है, शी इज लुकिंग सो वीक, इट्स लुक लाइक हर हेल्थ डिक्लाइंड, और जाहिर डिटेरियोरेट की है, 9 माह हो गए इन्हें जेल के अंदर। लेकिन अब जो इनकी हालिया तस्वीर है अदालत में बैठे हुए, इस तस्वीर को आप देखें, आपको महसूस होगा कि किस कर्ब और दर्द और मुश्किलात से ये गुजरी हैं। इनकी एक वीडियो भी आई है जहां पर इनके वकील ये कह रहे हैं कि आपने घबराना नहीं है, और इस पर जो आलिया हमजा साहिबा हैं उनके स्टेटमेंट सुन लें। वो कह रही हैं कि हम घबराएंगे जो 9 माह से जेलों के अंदर हैं, घबराहट को तो
سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. وہ ویڈیو دیکھ لیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی مدد ہے آپ کے ساتھ, پوری پارٹی آپ کے ساتھ کھڑی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ ہم گھبرائیں گے؟ بالکل نہیں, میں تو ہم گھبرائے نہیں ہیں, لیکن اور آپ, میں آپ کو بتاؤں, آپ کی کمپین پوری عوام سے, میں عوام کو کہہ رہی ہوں. اب ایک اور تصویر ہے, اور یہ تصویر صنم جاوید صاحبہ کی ہے اور ان کے شوہر کی. اب یہ دونوں یہ کپل اس وقت جیلوں کے اندر ہے اور سزائیں کاٹ رہا ہے, لیکن صنم جاوید صاحبہ نے اپنے بازو کے اوپر تحریک انصاف کا جھنڈا باندھا ہوا ہے اور اپنے شوہر کے ساتھ تقریباً 9 ماہ کے مقدمات میں ایک لمبے ٹائم کے بعد ان کی شوہر عتیق ریاض صاحب سے ملاقات ہوئی ہے. اس کے بارے میں اظہر ماشوانی صاحب لکھتے ہیں, سر عتیق ریاض میرے استاد ہیں. یعنی یہ بندہ استاد ہے, یہ ہائیلی کوالیفائڈ شخصیت ہے پاکستان کی, یہ استاد ہیں, لیکن ان کی تضحیق اور توہین کی جا رہی ہے اور 9 ماہ کے معاملات میں ان کا کوئی فیصلہ نہیں عدالتیں کر رہی, جیلوں کے اندر انہیں ڈالا گیا ہے. سر عتیق ریاض میرے استاد ہیں اور ہزاروں سی اے اور اے سی سی اے اسٹوڈنٹ کو ہر سال پڑھاتے ہیں. اب یہ پاکستان کی, اب یہ کہہ سکتے ہیں کہ پرومیننٹ ایک ایڈوکیشن ہے جو یہ پڑھا رہے ہیں. ان جیسے پڑھے لکھے اور شریف النفس لوگوں کو صرف اس قصور میں دہشت گردی کے الزامات میں گھسیٹا جا رہا ہے کہ وہ ایک پرامن احتجاج کی جگہ موجود تھے. اگر آپ کے پاس کسی کے خلاف ایک تصویر تک کا ثبوت نہیں تو کیسے جیل میں رکھ سکتے ہیں؟ اور یہ عدالتیں قاضی فائزہ صاحب کے نیچے کام کر رہی ہیں اور یہ معاملات اس طرح سے چل رہے ہیں, اندازہ خود ہی لگا لیں کہ کس طرح کی بدترین وائلیشنز انسانی حقوق کی ہوئی ہیں. ایک اور تصویر آپ کو دکھاتے ہیں اور اس تصویر کو آپ غور سے دیکھیں. یہ صدر ہیں لاہور کے پاکستان تحریک انصاف شیخ امتیاز, ایک نوجوان ہے اور اس نوجوان کا حال دیکھیں. یہ پہلے کی تصویر ہے اور دوسری تصویر موجودہ تصویر ہے. بڑی ہوئی داڑھی دیکھیں, چہرے کی رنگت دیکھیں, اینکیں لگ گئی ہیں اور بہت ہی زیادہ بری حالت ہے. اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے, یہ قاضی صاحب کے دور میں ہو رہا ہے اور یہ سارے لوگ اندر ہیں. اب کچھ عام ترین اور بھی خبریں, لیکن بڑی گری ہوئی خبریں. جہانگیر خان ترین صاحب کی ایک ویڈیو سرکولیٹ کر رہی ہے. ندیم ملک صاحب کو انہوں نے انٹرویو دیا ہے اور جہانگیر خان ترین بھی عمران خان کی ذاتیات کے اوپر حملہ آور رہے ہیں. جہانگیر خان ترین نے عمران خان کی عزت کے اوپر ایک دفعہ پھر ہاتھ ڈالا ہے. عمران خان نے آج تک جو بھی لوگ چھوڑ کر گئے ہیں, عمران خان سے سائڈ پر ہوئے جن صحافیوں نے بھی عمران خان کے خلاف باقاعدہ کیمپین رن کی, عمران خان نے ذاتی حملے نہیں کیے, ذاتی آج پر بات چیت نہیں کی, لیکن آج عمران خان کی عزتوں کے اوپر ہاتھ ڈالا جا رہا ہے. جہانگیر خان ترین کی سٹیٹمنٹ ہے بشرا بی بی کے حوالے سے, اور اس سٹیٹمنٹ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ خاور مانیکا صاحب کا چھوٹا بھائی مجھ سے ملنے آیا اور اس نے کہا کہ اپنے لیڈر کو بچائیں. بشرا بی بی شوقین مزاج خاتون ہیں, لہٰذا اپنے لیڈر کو بچائیں. جہانگیر خان ترین جب یہ بات کر رہے ہیں, انتہا یہ ہوئی کہ ان کے چہرے کے اوپر مسکراہٹ بھی ہے, اور اس مسکراہٹ کو آپ کیا نام دیں گے, میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں. ان کے یہ حالات ہیں بیگم کے ساتھ, اور یہ طریق بیگم جو ہے وہ اس کی سمجھ کے چھپی وہ ہے سوچ رکھتی ہے. اور جہانگیر خان ترین کے ساتھ ہی جو پرومیننٹ شخصیت ہیں علیم خان صاحب, ان کا بھی ایک سٹیٹمنٹ آئی ہے اور انہوں نے کہا کہ عمران خان نے ذاتی مجھ سے کبھی کوئی فائدہ نہیں لیا. یعنی ماضی میں جو کہا جاتا رہا کہ ان کا جہاز استعمال کرتے رہے, علیم خان کے پیسے استعمال ہوتے رہے, علیم خان جلسوں کے لیے فنڈنگ کرتے رہے, عمران خان ذاتی مفادات اور فائدے اٹھاتے رہے. علیم خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے آج تک مجھ سے ایک جراب کا جوڑا بھی نہیں لیا, کوئی ذاتی مفاد نہیں, کوئی سیاسی طور پر کسی جلسے جلوس میں, کوئی پبلک آفس بنانے کے لیے خان صاحب نے کوئی مجھ سے ذاتی طور پر مجھ سے بینیفٹ یا مجھ سے فائدہ نہیں لیا. اور ایک جراب بھی میں انگلینڈ سے آتا تھا, میں وہ عمران خان صاحب کے لیے نہیں لے کر آیا. یہ علیم خان صاحب یعنی اس وقت جو بدترین مخالف ہیں عمران خان صاحب سے, وہ باقاعدہ سے اقرار کر رہے ہیں. ایک اور سٹیٹمنٹ علیم خان صاحب کی جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں, جو آزاد امیدوار ہیں, ان سے ہماری بات چیت چل رہی ہے اور وہ جیتنے کے بعد ہمیں جوائن کریں گے. تحریک انصاف کے لوگوں سے حلف لے رہے ہیں, اپنے امیدواروں سے حلف لے رہے ہیں, اور حلف لے کر یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑنا. تحریک انصاف کی جو اس وقت کمپین ہے سڑک کے اوپر, وہ غیر معمولی ہو رہی ہے, غیر معمولی طریقے سے چل رہی ہے. صدیق جان صاحب اپنے ولاگ میں باقاعدہ سے رپورٹ کرتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانیز فیس بک کے اوپر جا کر اپنے پرانے دوستوں کو, اپنے کلاس فیلوز کو, اپنے پرانے سنگیوں کو سرچ کر رہے ہیں اور انہیں سرچ کر کے انہیں ٹریس کر رہے ہیں, انہیں پیسے بھیج رہے ہیں, انہیں پیغامات بھیج رہے ہیں کہ آپ اپنے حلقوں میں جائیں, وہاں پر جا کر کیمپین کریں, وہاں پر کیمپین کریں, ڈور ٹو ڈور جائیں, اور وہ اپنی فیملیز کو, اپنے گھر والوں کو ٹیلی فون کر کے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے نہ صرف ووٹ دینا ہے, ووٹ دینے کے لیے بعد نکلنا, بلکہ 20-20, 30-30 فیملیز کو بھی انگیج کریں, سب کو لے کر نکلنا ہے, بچے, بوڑھے, خواتین, ہر بندہ باہر نکلے, ہر بندہ 8 فروری کو باہر نکلے. بعد میں کھانا کھا لیں گے, بعد میں روٹیاں گھر کی پک جائیں گے, گھر کے کام بھی بعد میں ہو جائیں گے. نہ صرف ووٹ کاسٹ کرنا ہے بلکہ پولنگ سٹیشن کے اوپر کھڑا ہونا ہے, اپنے ووٹ کا پہرا دینا ہے, اپنے حق کا پہرا دینا ہے, اور وہاں پر باقاعدہ سے اپنے انتخابات کو یعنی پایہ تکمیل تک پہنچانا ہے. اور عمران خان کا بھی یہ پیغام ہے کہ سنڈے والے دن پاکستان میں لوگ باہر نکلے اور کیمپین شروع کریں, اور یہ کیمپین 5 فروری تک باقاعدہ سے چلے گی. اور 8 اس اتوار سے یعنی تحریک انصاف پریکٹیکلی سڑک کے اوپر آ رہی ہے, ہر گلی میں, محلے میں, ہر سڑک پر, ہر نکڑ پر, ہر دکان میں, ہر موٹر سائیکل, ہر گاڑی, ہر بندہ تحریک انصاف کے لیے کیمپین کرے گا اور سڑک کے اوپر ہوگا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ. پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے. پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا, زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں, ڈر ہے, خوف ہے, ٹیرر ہے.
पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में siyaset.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। siyaset.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मवाज के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।